बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रिवायत जो हमारे नए देखने वाले दोस्त हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। और अगर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगें तो लाइक कर दें और दोस्तों तक शेयर भी कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोस पहुंच सकें। अपने वीलॉग शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं ज़रूर आज कहना चाहूँगा कि जिस तरह आप नॉर्मली लोगों के देखते हैं ना यूट्यूबर के वीलॉग्स के, तो उस हिसाब से थोड़ा सा कंपैरिजन मेरे जो वीलॉग हैं उनके साथ आप किया कीजिएगा कि कोई ऐसी बात मेरे वीलॉग में जो आज तक जो देख रहे हैं कि जो माजी की हो और मैंने वो गलत कोड की हो, या जो आने वाले वक्त के लिए मैंने अगर कुछ कहा हो तो उसमें कितने परसेंट ज़ाहिर है वो सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। तो वो जिस तरह लोग करते हैं ना, प्रिडिक्शन करते हैं धड़ाधड़ के, जनाब ये होने वाला है वो होने वाला है, तो ऐसी कोई बात हुई हो, हाँ मेरी राय से आप ज़रूर इख्तलाफ कर सकते हैं, बिल्कुल आपका हक है कि मेरी राय से इख्तलाफ करें। लेकिन जिस तरह वो होता है ना जी, एक सनसनी फैलाने के लिए धड़ाधड़ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, इस तरह की कोई बात ऐसी मैंने की हो अपने तमाम जो पिछले वीलॉग है तो और वो गलत साबित हुई हो तो मैं उसका जिम्मेदार हूँ, मैं मुजरिम हूँ। लेकिन अगर ऐसी बात नहीं है और हमारी जो वीलॉग्स हैं उनके अंदर राय की बुनियाद पर आप इख्तलाफ कर सकते हैं, इसके अलावा कोई ऐसी चीज़ नहीं होती कि जिसमें आप कह सकें कि जी यहाँ पे आप गलत हैं, तो फिर कम से कम हमारे वीलॉग को आप देखें और उसे लाइक भी करें और दोस्तों तक भी जो है ना वो पहुँचाएँ। आज का जो मौजू है वो जो इस वक्त गर्मा गर्म बहस छिड़ रही है और गवर्नमेंट ने जो एक शोशा छोड़ा है कि वो PTI के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत जो है वो कार्रवाई करेंगे। आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई करने का मकसद ये है कि पाबंदी PTI के ऊपर लगा देंगे। लेकिन आज जो गुफ्तगू करनी है उसमें दो क्वेश्चन होंगे। एक तो ये कि क्या ये रेफरेंस दायर हो भी रहा है या नहीं हो रहा, और अगर नहीं हो रहा तो फिर ये सारा खड़ाक जो है वो किस लिए है। इसलिए कि अभी तो ताड़ ने कहा कि जी हम रेफरेंस दायर कर रहे हैं। अच्छा, कुछ वज़रा ने, मशीरों ने उनकी तायद की, लेकिन कुछ ने फिर वो बैन रहे कि जी अभी तो ज़ाहिर है कि जी इत्तेहादियों से गुफ्तगू होनी है, उसके बाद जनाब कानूनी जो मशीर हैं, कानूनी जो माहिरीन हैं उनसे बात होनी है, उसके बाद फिर कहीं जाके देखें कि क्या होता है। यानी अभी दिली दूरस्थ इस हवाले से फ़िलहाल तो जो है ना वो परेशान होने की बात नहीं है। लेकिन ये इससे पहले कि आगे बढ़े, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर खुदा ना खास्ता, क्योंकि जाहिर है कि कोई भी सियासी अकल शऊर समझ रखने वाला बंदा ये नहीं चाहेगा कि किसी भी सियासी जमात के ऊपर जो है वो पाबंदी लगे, क्योंकि आज़ादी राय का हक हर एक को हासिल है। लेकिन इससे पहले कि आगे बढ़े, अगर ये रेफरेंस दायर होता है तो इसमें सबसे बड़ी जो जिम्मेदार है, मैं बिला मुबालगा ये बात कहूँगा कि वो खुद तहरीक इंसाफ है, PTI है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की सियासत जिस डगर पे पहुंच गई है ना, जहाँ पे कोई असूल, कोई ज़ाब्ता, कोई नज़रिया नहीं है, तो वहाँ पे क्या कहते हैं कि सियासत असूलों की होगी, लेकिन असूल वो जो हम तय करेंगे, तो वहाँ पे आपको फूंक फूंक पे कदम रखने चाहिए। लेकिन क्या है यहाँ पे कि जनाब तहरीक इंसाफ को किसने कहा था कि शौकत तरीन से दोनों जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वज़रा ख़ज़ाना है उन्हें फ़ोन करवाया कि वो IMF को लिखे कि जो किस्त है पाकिस्तान के कर्ज़ की वो रोक दे। अच्छा ओके जी। उसके बाद मौजूदा गवर्नमेंट आने के बाद बाकायदा तहरीक इंसाफ ने ख़त लिख दिया IMF को, फिर वाशिंगटन में IMF के हेडक्वार्टर के ऊपर मुज़ाहरा हो गया। उसके बाद जनाब GSP+ स्टेटस ख़त्म करने के लिए हज़ारों मेल्स जो हैं वो यूरोपियन यूनियन को गई। अब वहाँ मैं पहले भी कह चुका हूँ कि GSP+ स्टेटस के तहत पाकिस्तान को जो वहाँ रियायत मिलती है एक्सपोर्ट के हवाले से, उसमें पाकिस्तान को $9 अरब का फॉरेन एक्सचेंज मिलता है। तो वो $9 अरब का फॉरेन एक्सचेंज जो है वो जरदारी या नवाज शरीफ की जेब में नहीं चला जाता, ना वो जरदारी या नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज या बिलावल भुट्टो जरदारी की फैक्ट्रियों से बना हुआ माल जाता है, वो जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन है उनसे जाता है और उनके अंदर हज़ारों लाखों लोग जो हैं वो रोज़गार कमा रहे हैं। तो ये सियासत नहीं है, ये बल्कि रियासत के साथ जो है ना खिलवाड़ होता है। तो ये किसने कहा था जनाब करे। अच्छा, उसके बाद क़याम पाकिस्तान से पहले सियासी जमातें एजिटेशन भी करती आ रही हैं, हर चीज़ होती है, जेल भरो तहरीक भी होती है। लेकिन ये किस हकीम ने मशवरा दिया था जनाब आपको कि आप वो जगह जो क़याम पाकिस्तान से पहले तयशुदा बड़े शहरों में, कराची, लाहौर तयशुदा के भाजी कहाँ होने हैं, मुजाहरे एजिटेशन किया, जलसों की भी जगह तय कि आप जनाब जितनी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं वहाँ जाके चढ़ाई कर दें। तो ये तो किसी ने नहीं कहा था। तो ये रेफरेंस इन्हीं बुनियादों पे होगा, क्योंकि आपने जो 190 मिलियन पाउंड का आपके ऊपर केस है या और जो है उनकी बुनियादों पे नहीं, वो करप्शन के हैं, वो उन बुनियादों पे ये रेफरेंस जो है ना वो दायर नहीं होगा। तो आप अगर ये रेफरेंस दायर होता है तो कोई और नहीं, तहरीक इंसाफ खुद इसकी सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है। और आज भी तहरीक इंसाफ के जो तर्ज़ सियासत है वो उसे बदलने का जो है ना
وہ نام نہیں لے رہے. لیکن اب بات کرتے ہیں کہ یہ سب سے پہلے کہ یہ ریفرنس دائر ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو میری اپنی ذاتی رائے کے اندر اس ریفرنس کے دائر ہونے کے جو امکانات ہیں, چانسز ہیں, وہ بہت کم ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ سب سے جو بڑی بات ہے, مثال کے طور پہ سائفر کیس ہے کہ سائفر ایک آپ نے لہرایا, اس کے بعد آپ نے خود اعتراف کیا اپنے انٹرویوز کے اندر کہ جناب وہ مجھ سے گم ہو گیا ہے. اچھا, گم ہونے کے بعد انٹرنیشنل میڈیا نے اس کو چھاپا, تو کہا جا سکتا ہے کہ یہ جناب گم نہیں ہوا بلکہ کہیں پہنچایا گیا. لیکن کیا ہوا کہ آپ کی انتہائی کمزور پروسیکیوشن کی وجہ سے گورنمنٹ کی طرف سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے وہ کیس خارج ہو گیا. انہوں نے کہا جی نہیں, آپ ثابت نہیں کر سکے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد کیا اس کیس کی بنیاد پر سائفر کو آپ نقطہ بنا کے اس جواز بنا کر آپ سپریم کورٹ میں یہ کیس دائر کر سکیں گے؟ اڑا دے گی سپریم کورٹ, اس لیے کہ وہ کہیں گے کہ جناب ہائی کورٹ کی سطح سے یہ کیس ختم ہو گیا, تو آپ کس بنیاد پہ آپ اس کو اس کے اندر شامل کر رہے ہیں. اچھا جناب, ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد امریکن عوامی نمائندگان کے اندر قرارداد ہوئی ہے, کسی طریقے سے آپ ثابت نہیں کر سکتے کہ جناب اس کا کوئی تعلق جو ہے وہ تحریک انصاف سے ہے. بے شک وہ, لیکن آپ نہیں ثابت کر سکتے. اس کے بعد یو این او ورکنگ جو گروپ ہے اس نے جو قرارداد پاس کی, اس کا بھی آپ نہیں کر سکتے کسی طریقے سے کہ جناب اس کا کوئی تحریک انصاف سے ہو. لے دے کے آپ کے پاس 9 مئی کا ایک واقعہ ہے جس کی بنیاد پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں یہ حرکت انہوں نے کی ہے جو آج تک کسی سیاسی جماعت نے نہیں کی, اور واقعی نہیں کی. لیکن پھر وہاں سوال یہ پیدا ہوگا کہ جناب ابھی تک 1 سال سے اوپر ہو گیا اس کیس کو, آج تک کتنوں کو جو اس میں ملوث ہیں ان کو سزا دے سکی؟ یعنی آپ کی پروسیکیوشن اتنی کمزور ہے, سست ہے, یا پھر عدالتوں اس کا فیصلہ نہیں کر پا رہی. تو یہ نقطہ بھی آپ کے حق میں ہونے کے باوجود آپ کے جو ہے وہ حق میں نہیں جا رہا. اچھا, اس کے علاوہ پھر آپ کا کیا ہے کہ جسے سپریم کورٹ نے بھی کہا کہ ایٹ دی ٹائم آف نو کانفیڈنس موو 2022 کے اندر کہ جناب قاسم سوری اور عارف علوی جو صدر مملکت تھے وہ مرتکب ہوئے ہیں آرٹیکل 6 کے, تو ان کے اوپر غداری کا مقدمہ چلایا جائے. تو وہاں سپریم کورٹ بالکل پوچھے گی کہ جناب بالکل چلایا جائے, لیکن آپ 2 سال ہو گئے, آپ کس انتظار میں تھے؟ اس وقت آپ نے کن مسئلتوں کے تحت آپ خاموش کھڑے رہے؟ وہ نقطہ بھی آپ کا مضبوط ہونے کے باوجود خود آپ کی اپنی غفلت کہہ لیں یا سستی کہہ لیں یا کمزوری کہہ لیں یا آپ کی ڈھیلی ڈالی سوچ کی وجہ سے کہہ لیں, وہ نقطہ بھی آپ کے ہاتھ سے جو ہے وہ چلا جاتا ہے کہ جناب 14 مہینے گزرنے کے باوجود بھی کسی کے خلاف آپ نے کیس کیوں نہیں کیا. تو اب آپ ہمارے پاس جو ہے وہ کیا لینے آ رہے ہیں؟ اچھا, اس کے بعد آ جاتا ہے $1 ملین سوال کہ جناب چلیں یہ جس طرح میں نے کہا کہ میری نظر کے اندر یہ جو کمزور استدلال ہے نا, کمزور دلائل ہیں, ان کی بنیاد کے اوپر گورنمنٹ کبھی بھی سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر آرٹیکل 6 کے تحت نہیں کرے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کرے گی بھی تو ظاہر ہے جگہ صحیح ہوگی, جب وہ واپس آئے گا تو تحریک انصاف کو اور مضبوط ہونے کا موقع ملے گا. اچھا, اگر نہیں ہو رہا یہ سب کچھ تو پھر یہ سارا کھڑاک جو ہے وہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں جناب وزیر مشیر جو ہے وہ پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم آرٹیکل 6 کے تحت جو ہے تحریک انصاف اور عمران خان کے خلاف کریں گے, اس کے اوپر پابندی لگائیں گے, فلاں فلاں فلاں. تو یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے جس طرح کہا ہے کہ جناب مخصوص نشستیں جو ہیں وہ تحریک انصاف کو جائیں گی اور وہ ڈکلیریشن جو ہے ان کے جو ارکان ہیں وہ جمع کرائیں الیکشن کمیشن کے اندر. تو یہ موقع, اور پھر آپ یاد رکھیں کہ فیصل واڈوا نے کیا کہا تھا, جس دن مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہو گیا اس کے ودن 15 ڈیز 15 دن کے اندر تحریک انصاف کے اندر فارورڈ بلاک بن جائے گا. اچھا, اب کیا ہے کہ جناب اگر فارورڈ بلاک بنانا ہے, کوئی بھی رکن اس کے اوپر سگنیچر کرتا ہے, اپنا ڈکلیریشن دیتا ہے کہ بیان الفی کہ جناب میں تحریک انصاف کا رکن ہوں, تو اس کے لیے ایک تھریٹ تو ہے نا کہ گورنمنٹ کہتی ہے جی بالکل ہم تو پابندی لگانے جا رہے ہیں. اچھا, اس کے بعد جو سرکمسٹانسز ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کون کس طرف ہے, تو وہ یہ ان کو تھریٹ دے سکتے ہیں کہ جناب اگر آپ نے ڈکلیریشن دیا, بیان الفی دیا کہ میں تحریک انصاف کا رکن ہوں اور میں اس میں شامل ہوں گا, اس کے اوپر تو 2-4 ماہ بعد پابندی لگ جانی ہے. اور جب پابندی لگے گی تو قومی اسمبلی, سینٹ اور صوبائی اسمبلیوں کے تمام اراکین کی جو رکنیت ہے وہ یکلخت ختم ہو جائے گی. تو آپ کن چکروں میں ہیں؟ تو یہ سارے کا سارا یہ ہے کھیل فی الحال جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ریفرنس دائر کرنے سے زیادہ کہ وہ ارکان جو تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہتے ہیں, بیان الفی دینا چاہتے ہیں, انہیں روکا جائے اور تحریک انصاف کے اندر فارورڈ بلاک جو ہے اس کے اندر زیادہ سے زیادہ ارکان جو ہیں وہ شامل کیے جا سکے, تاکہ گورنمنٹ آگے جو آئین کے اندر امینڈمنٹس کرنا چاہتی ہے اس کے لیے اس کو مطلوبہ تعداد جو ہے وہ مل سکے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.